अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरअसरार कहानी। बाज़ दफ़ा अनजाने में हुए हादसे जो हमारी नज़र में मामूली होते हैं, भयानक नतीजों का पेशखैमा साबित होते हैं। उसे अगर आज की मिसालों से समझें तो एक मामूली सी चिंगारी भी बड़ी आग को जन्म दे सकती है। तेज़ रफ्तारी में धीमी आवाज़ के म्यूज़िक से महजूज होते हुए वो आसपास के माहौल से बेनियाज अपनी काली करोला में बैठा घर की जानिब बढ़ता जा रहा था। आज उसे ऑफिस से निकलते हुए ज़रा देर हो गई थी और अब उसे घर पहुंचने की जल्दी थी, इसलिए उसने रफ्तार को मामूल से थोड़ा ज़्यादा कर दिया। सुनसान सड़क और आमदोरफ्त के ना होने ने भी उसे रफ्तार बढ़ाने पर मजबूर किया। दो बेटे मोहम्मद और अहमद, जिनकी उम्रें बिलतरतीब 7 और 8 साल की थीं, घर पर उसके मुंतज़िर थे। उसकी बीवी रुखसाना 2 साल पहले कुदरती मौत के जरिए उन्हें दागे मफारकत दे गई थी। बच्चों के साथ सौतेलेपन के खौफ ने उसे दूसरी शादी के ख्याल से भी दूर रखा। रात के इस सफ़र में वो उस वक्त को याद करने लगा जब रुखसाना उसकी हमसफ़र बनी थी। शरीके हयात के साथ माजी की उन यादों को सोचते हुए उसने एक ठंडी आ भरी तो बेख्तियार आंसू उसके रुखसार पर आ ढलके। रुखसाना वो बीवी थी जिससे उसे हमेशा ही खुशी मिली, और मोहम्मद और अहमद की सूरत में 2 अनमोल तोहफे। वो इज्जत की पासदार, नेक सिफ्त, मिलनसार और खुश इखलाक बीवी थी। वो ऐसी बीवी थी जिसका साथ इस दुनिया में उसके लिए जन्नत था। सलीका मंद, बाहया, बावफा और इन जैसी हजारों खूबियों का मजमुआ उसकी बीवी रुखसाना। वो इन्हीं खूबसूरत यादों में खोया हुआ था कि दफतन उसे जैसे टायरों के फटने की आवाज़ आई। सुनसान सड़क, खामोश और तारीक माहौल में वो आवाज़ एक धमाके जैसी थी, जिसे शायद कई किलोमीटर दूर तक सुना गया होगा। वो चौंकता हुआ ख्याली दुनिया से निकलकर हकीकत की दुनिया में लौट आया। परेशानी की कई शिकनें उसके माथे पर नमूदार हुईं। मोबाइल पर टॉर्च ऑन करके वो धड़कते दिल के साथ गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला और फिर एक एक करके सारे टायरों को चेक किया। फिर ये जानकर के सभी टायर सलामत हैं, उसकी जान में जान आई, क्योंकि अगर एक टायर भी नाकारा हो जाता तो गाड़ी को इस हालत में घर तक लेकर जाना मुश्किल बल्कि नामुमकिन होता। उसने शुक्र है कहते हुए दिल पर हाथ रखा और एक लंबी सांस ली और फिर वापस गाड़ी में आ बैठा। हर लिहाज से मुतमिन होने के बाद उसने गाड़ी को फिर से स्टार्ट किया और आगे बढ़ने लगा। शायद वो अंधेरे में टायरों पर लगे खून को ना देख पाया था या फिर जानबूझकर नज़रअंदाज कर गया था। उसे बस अभी जल्दी घर पहुंचना था। उसने घर के सामने पहुंचकर हॉर्न बजाया। थोड़ी देर बाद सिक्योरिटी गार्ड आंखें मलता हुआ गेट खोलने में मसरूफ था। जैसे ही दरवाज़ा खुला, दोनों बेटे चेहरे पर गुस्सा लिए दरवाजे पर ही उसके मुंतज़िर थे। गाड़ी को लॉन में पार्क करने के बाद वो सॉरी कहता हुआ दोनों बेटों से जा चिमटा, लेकिन वो अभी भी उससे नाराज़ थे। बाप के इंतज़ार में दोनों बच्चों ने अभी तक खाना भी नहीं खाया था। वो दोनों बच्चों को उठाकर कमरे में दाखिल हुआ। इस दरमियान उसने न जाने कितनी ही बार दोनों के चेहरों को चूमा। फिर कुछ देर बाद सब हाथ मुंह धोकर खाने की टेबल पर एक साथ बैठे। दोनों बेटों में उसकी जान अटकी थी, और अटकती भी क्यों ना, दोनों फर्माबरदार और नेक बच्चे थे। दोनों ने दुनियावी तालीम की बजाय दीनी तालीम हासिल करने को अहमियत दी और स्कूल जाने की बजाय मदरसे में जाने को सही समझा। वहाँ वो लोग कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे थे। दोनों बच्चों पर यह असर उनकी माँ की तरफ से था, जो खुद भी दीनदार और एक मदरसे से हाफिजा थी। तभी वो खाविंद की जिम्मेदारियों और हकूक़ से बखूबी वाकिफ़ थी। खैर, ये उनका मामूल था कि वो खाना एक साथ मिलकर ही खाते थे, जहाँ वो दिन भर के हाल अहवाल भी एक दूसरे से जान लेते। आज के दिन की मुकम्मल रुदात और खैर खैरियत जान लेने के बाद अब बच्चों को नींद आने लगी। बाप ने दोनों को उठाकर उनके कमरों तक पहुंचाया और फिर शब खैर कहता हुआ अपने कमरे की तरफ लौटा। थकावट के सबब नींद ने उन्हें जल्दी आन घेरा, इसलिए आंखें बंद करते ही वो सुकून की वादियों में डूबते चले गए। रात के ना जाने कौन से पहर किसी के रोने की आवाज़ें सुनकर वो घबरा कर उठ बैठा। यूं लगा जैसे कोई बैन कर रहा हो। ये कई सारी आवाज़ें थीं जो कि ख़वातीन की ही थीं। आयतल कुर्सी का विर्द करते हुए उसने पास पड़े टेबल पर पानी का जग उठाकर ग्लास में पानी उंडेला और उसे एक ही सांस में पी गया। वो पसीने से शराबूर हो गया था। पानी पीने के बाद उसकी हालत में कुछ बेहतरी आई।
پھر وہ ان آوازوں کو اپنا وہم سمجھتے ہوئے دوبارہ سو گیا۔ اب کی بار اس کی آنکھ صبح ہی کھلی جب دونوں بیٹے سامنے کھڑے اسے مسلسل اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ دونوں بیٹوں کے چہروں پر فکر مندی دیکھتے ہوئے وہ جلدی سے اٹھ بیٹھا اور گڈ مارننگ کہتے ہوئے دونوں کو گلے لگا لیا۔ یہ دن کی بہترین اور خوبصورت ابتدا تھی۔ نہیں بیٹا، رات کی تھکاوٹ کی وجہ سے گہری نیند آ گئی تھی۔ وہ دونوں بچوں کو جلدی نہ اٹھنے پر عذر پیش کر رہا تھا۔ آپ نے آج صبح کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ صحت کے متعلق مطمئن ہونے کے بعد انہوں نے باپ پر دوسرا حملہ کر دیا۔ واقعتاً سستی اور گہری نیند کے سبب اس کی فجر کی نماز قضا ہو گئی تھی۔ دونوں بیٹوں کے سامنے وہ شرمندگی سے منہ چھپانے لگا۔ دونوں بیٹوں کے دینی ماحول کے سبب وہ بھی نماز روزے کا پابند تھا۔ سستی کے سبب آج فجر کی نماز ادا نہ کرنے کا اسے انتہائی دکھ تھا۔ کافی دن چڑھایا تھا۔ ان کے اٹھنے سے پہلے تک گھر کی ملازمہ نے ٹیبل پر ان کے لیے ناشتہ لگا دیا۔ دونوں بچے باپ کو اٹھا کر اب باہر نکل گئے تھے۔ اس نے لحاف اتار کر دور پھینکا اور اٹھ کھڑا ہوا، پھر جلدی سے وضو کر کے قضا نماز ادا کی اور کھانے کی ٹیبل پر محمد اور احمد سے آ ملا۔ سب نے اکٹھے ناشتہ کیا۔ بچوں نے مدرسے جانے کی تیاری کر لی تھی اور پھر وہ انہیں مدرسے اتار کر خداحافظ کہتا ہوا اپنے کلینک کی جانب بڑھ گیا۔ آج اس کا کلینک پر بالکل بھی دل نہیں لگ رہا تھا۔ طبیعت میں کچھ عجیب طرح کی بے چینی اور پریشانی تھی۔ کسی نہ کسی طرح سے 2-4 گھنٹے وہاں گزارے اور پھر طبیعت کی بے چینی بڑھ جانے کے بعد وہ کلینک بند کر کے گھر واپس لوٹ آیا۔ گھر آنے تک جیسے اس کا جسم بخار میں تپ گیا، حالانکہ صبح تک اس کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی۔ طبیعت کی اچانک خرابی پریشان کن تھی۔ پسینہ پورے چہرے پر شبنم کے قطروں کی طرح نمودار تھا۔ ملازمہ نے اس کے کہنے پر ہی کچھ ادویات بھی تھیں، مگر اس سے کوئی افاقہ نہیں ہوا۔ طبیعت بالکل بھی نہیں سنبھل رہی تھی۔ شام تک اس کی حالت غیر سے غیر ہوتی چلی گئی۔ گھر کے چوکیدار کی مدد سے مدرسے میں موجود بچوں تک باپ کی بیماری کی اطلاع دی گئی، جسے سنتے ہی دونوں بچے بےتاب ہو کر چھٹی لے کر گھر چلے آئے۔ باپ کی حالت واقعتاً پریشان کرنے والی تھی۔ وہ بستر پر ماہی بے آب کی طرح کروٹیں بدل رہا تھا۔ یوں اچانک طبیعت کا خراب اور بدتر ہونا سب کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ دونوں فرما بردار بچے باپ کے سرہانے بیٹھ کر اس کا سر دبانے لگے۔ ماتھا آگ کی طرح گرم تھا۔ باپ کے موبائل سے انہوں نے ابو ذر کا نمبر نکالا، جو ان کے والد کی طرح ڈاکٹر تھا اور ان کے والد کا بہت عزیز اور قریبی دوست بھی۔ اطلاع ملتے ہی بنا وقت ضائع کیے وہ کچھ ہی وقت کے بعد ڈاکٹر سائم کے گھر پہ تھے۔ انہوں نے اپنی طرف سے بہترین دوائیاں اور انجیکشن لگائے، لیکن طبیعت نہ سنبھلی۔ اب انہوں نے باقاعدہ درد سے کرانا شروع کر دیا۔ بالآخر انہیں نیند کا انجیکشن لگایا گیا تاکہ درد سے تھوڑی راحت ہو۔ انجیکشن کے بعد وہ گہری نیند میں چلے گئے، جبکہ آس پاس موجود لوگوں کے چہروں پر پریشانی اب بھی گھر کیے ہوئے تھی۔ انجیکشن لگانے کے بعد ڈاکٹر ابو ذر اپنے گھر جانے کے بجائے وہیں بیٹھ گئے۔ وہ اپنے عزیز دوست سائم اور ان کے چھوٹے ننھے بیٹوں کو اس حالت میں چھوڑ کر نہیں جا سکتے تھے۔ انہوں نے کال کر کے اپنی بیوی سعدیہ کو بھی وہیں بلا لیا۔ ڈاکٹر سائم کی طبیعت میں وقت گزرنے کے بعد بھی کوئی سدھار نہیں آیا۔ حالات جوں کے توں تھے، وہ اب بھی تپ رہے تھے۔ پھر کچھ سوچتے ہوئے بڑے بیٹے احمد نے موبائل سے مدرسے کے مفتی صاحب کو اختر علی کا نمبر ملایا۔ مفتی صاحب حافظ قرآن، عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ نورانی علوم پر بھی کافی دسترس رکھتے تھے۔ کافی لوگ ان کے پاس دم کروانے کے لیے آتے تھے، جو چہرے پر خوشی سجائے لوٹتے۔ احمد نے اپنے باپ کی مکمل صورتحال مفتی صاحب کے گوشت گزار کی۔ معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے انہوں نے فوراً آنے کی حامی بھری۔ ڈرائیور کو بھجوا کر مفتی صاحب کو گاڑی کے ذریعے مدرسے سے گھر بلوا لیا گیا۔ اب وہ ان کے سامنے تھے۔ مفتی صاحب نے ڈاکٹر سائم کے سامنے بیٹھ کر کچھ قرآنی آیات کا ورد کیا، پھر گلاس میں پانی منگوا کر اس پر آیت کریمہ پڑھی اور پھر اسی پانی کے کچھ چھینٹے ڈاکٹر صاحب کے چہرے پر پھینکے۔ اس سے انشاءاللہ طبیعت میں بہتری آئے گی، یہ کہہ کر انہوں نے ان کے سینے پر ہاتھ رکھا اور آنکھیں موند لی۔ وہ 7 سے 8 منٹ تک اسی حالت میں رہے۔ اس دوران ان کی زبان سے قرآنی آیات کا ورد جاری رہا۔ پھر انہوں نے اپنی آنکھیں کھول دیں۔ مفتی صاحب کے چہرے پر چھائی پریشانی کو احمد اور محمد نے بھانپ لیا۔ سب کے ذہنوں میں سوال تھے۔ سب اس اچانک طبیعت کی خرابی کی وجہ کو جاننا چاہتے تھے، مگر وہ بنا کسی سے بات کیے اچانک اٹھے اور گیراج میں کھڑی گاڑی کے پاس آئے۔
फिर उन्होंने बारी बारी सभी टायरों को देखा और एक टायर पर हाथ लगाकर वहीं बैठ गए। टायर पर खून के धब्बे अब भी मौजूद थे, जिन्हें देखकर उन्होंने कई बार इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। फिर वो सर झटकते हुए खड़े हुए। अब उन्हें सभी के सवालों के जवाब देने थे। डॉक्टर साहब ने अपनी लाइल्मी से जिन्नात के कुंबे में से उनके एक फर्द को अपनी गाड़ी के टायर तले कुचल डाला है। अब उसी जिन्नात खानदान के बाकी अफराद बदले और इंतकाम के तौर पर डॉक्टर साहब पर हावी होकर उन्हें तकलीफ दे रहे हैं। इनकी बिगड़ती तबीयत और जिस्म की तपिश इसीलिए है। सबके मुंह हैरत से खुले थे। कोई इस वजह तक तो शायद कभी नहीं पहुंच पाता। इस दरमियान डॉक्टर साइम अपनी आंखों को खोल चुके थे। मुफ्ती साहब के पूछने पर उन्होंने गुज़िश्ता रात पेश आने वाला वाक़या भी दोहरा दिया, जब उन्हें किसी चीज़ के फटने की आवाज़ आई। डॉक्टर साहिब के तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि लाइल्मी में एक जिन के कत्ल की वजह बन चुके हैं। जिन्नाती मखलूक के कत्ल का सुनकर उनके चेहरे पर अब परेशानी के बजाय खौफ और दहशत ने ले ली। ये सब अनजाने में हुआ था। डॉक्टर साहब की इसमें कोई गलती नहीं थी। मुफ्ती साहब ने उन्हें तसल्ली दी और दिलासा दिया कि वो हाज़री के ज़रिए जिन्नात से बात करके मामले को सुलझाने और बताने की कोशिश करेंगे और उनसे गुजारिश करेंगे कि नादानिस्ता तौर पर हुए इस वाक़े को तकदीर समझकर माफ़ कर दिया जाए और डॉक्टर साहब की जान बख्शी की जाए। बाकी आप सब लोग दुआ करें, अल्लाह खैर करेगा। मुफ्ती साहब के अहकामात मिलने के बाद सभी दुआओं और तस्बीहात में मशगूल हो गए। हालात सबकी समझ से बालातर थे, इसलिए सब कुछ मुफ्ती साहब पर छोड़ दिया गया। मुफ्ती साहब ने मदरसे में फ़ोन करके हालात से आगाह किया, फिर नूरानी अलूम में अपने उस्ताद को वाक़े से मुतला किया और फिर हाज़री की इजाज़त तलब करके अमल में मशगूल हो गए। उस्ताद साहब ने ना सिर्फ इजाज़त दी बल्कि कहा कि वो खुद सरपरस्ती भी करेंगे ताकि मामले को जितनी जल्दी हो सके संभाला और सुलझाया जा सके, क्योंकि गुज़रते वक्त के साथ साथ डॉक्टर साहब की हालत में फिर से तकलीफ़ वाली कैफियत शुरू हो गई थी। डॉक्टर साहब के वजूद को अब मुकम्मल काले कपड़े के साथ ढक दिया गया था। ये हाज़री का एक ख़ास तरीक़ेकार था। फिर उन्होंने अपनी हिफाजत की नीयत से कुछ कलिमात का विर्द करते हुए अपने इर्द गिर्द हिसार बनाया और फिर उसमें बैठकर तस्बीह पर कुछ पढ़ने लग गए। दोनों बेटों और डॉक्टर अबू ज़र की बीवी को दूसरे कमरे में भेज दिया गया। मुफ्ती साहब की हदायत पर डॉक्टर अबू ज़र वहीं मौजूद रहे। उन्हें तस्बीह करते हुए कुछ ही देर गुजरी थी कि कमरे में जैसे रोने की आवाज़ तेज़ से तेज़ तर होने लगी। कान फाड़ देने वाली चीखें और आहो बका मुसलसल जारी थी। कोई बहुत दर्द में था जिसका इजहार वो रो रो के कर रहा था। ये जिन्नाती मखलूक डॉक्टर अबू ज़र की नज़रों से ओझल थी। सिर्फ मुफ्ती साहब ही अपने नूरानी इल्म की बदौलत उन्हें देख पा रहे थे। सभी जिनजादियाँ थीं जिन्होंने अपने वजूदों को काले लिबास में ढका हुआ था। सभी की आंखें जैसे अंगारों की माने दहक रही थीं। तमाम गुस्से में बेकाबू थीं। मुफ्ती साहब ने तलावत बंद करके आंखें खोलती। अब मुज़ाकरात की बारी थी। फिर वो कमरे की एक जानिब जहाँ कोई नहीं था मुंह करके बोलने लगे। ए हाजिर होने वाली जिन्नात की मुकर्रम जमात, मैं दिली मशकूर हूँ कि तुम लोगों ने मेरे बुलावे पर आमद को कबूल किया। अब मैं आपसे आपका तारुफ और हादसे को पूछना चाहूँगा। मुफ्ती साहब मुअद्दब तरीके के साथ उनके साथ मुखातिब थे। सवाल के बाद आवाज़ें जैसे आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी। फिर एक भारी औरत की आवाज़ गूंजी, मेरा नाम फातिमा है। तारुफ की इब्तदा हो गई थी। मेरे साथ मौजूद बाकी जिनजादियाँ मेरे कबीले से हैं। इस सामने पड़े शख्स ने मेरे मासूम बच्चे को, जो अभी खेलने की उम्र में था, बड़ी बेदर्दी के साथ अपनी गाड़ी के नीचे कुचल डाला है। वो मेरा अकलौता बेटा था जिसे बिना किसी जुर्म के मारा गया है। ये एक नाकाबिले तलाफी नुकसान है जिसका खमियाजा इसे बहर सूरत भुगतना होगा। ये अंजाम नस्लों तक याद रखा जाएगा। ये गम और दर्द जो हमारे सीनों में इस वक्त मौजूद है, उसे इस शख्स की नस्लों तक मुंतकिल किया जाएगा। जिनजादी की आवाज़ में एक गरज थी जो किसी शेरनी की मिसल थी। उसके खामोश होते ही फिर से बैन शुरू हो गए। बैनों की आवाज़ कानों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। अब बोलने की बारी मुफ्ती साहब की थी।
آپ کا دکھ اور نقصان یقیناً بہت بڑا ہے جس کی تلافی شاید ممکن نہیں۔ میں آپ کی جذبات کی قدر کرتا ہوں، مگر یہ حادثہ انجانے میں ہوا۔ سامنے پڑا شخص کسی بھی طرح سے آپ کی موجودگی اور وہاں سے آپ کے گزر کو نہیں جانتا تھا۔ یہ سب انجانے میں ہوا، جس کا مجھے بے حد افسوس ہے۔ آپ سے عاجزانہ گزارش ہے کہ بدلے کے بجائے معافی کا ہاتھ بڑھائیں۔ مفتی صاحب کسی بھی طرح سے معاملے کو سلجھانا چاہتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ حالات مزید قابو سے باہر نہ ہوں اور کسی بھی طرح سے صلح ہو جائے، مگر واقعتاً نقصان بہت بڑا تھا۔ جنات کا قبیلہ کسی بھی طرح سے اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہ تھا۔ جان کے بدلے جان ہی ہمارا انتقام ہوگا۔ دل میں سلگ رہی آگ بدلے سے ہی بجھے گی۔ جنزادی فاطمہ کی آواز میں غصہ بھرا تھا۔ مفتی صاحب نے بڑا سمجھانے کی کوشش کی، ہزاروں دلیلیں دیں، مگر سب بے سود۔ حالات قابو سے باہر ہوتے دکھائی دے رہے تھے۔ اکلوتے بیٹے کی موت نے انہیں ہر چیز کی سمجھ سے عاری کر دیا تھا۔ کافی تگودو کے بعد بھی جب بات نہ بن سکی تو انہوں نے اپنے استاد محترم سے رابطہ کر کے مکمل تفصیل بتائی اور اس واقعے میں مدد طلب کی۔ حالات کی سنگینی کا جائزہ لینے کے بعد مفتی صاحب کے استاد محترم نے خاص وظیفے کا عمل شروع کیا۔ وہ رات سے صبح تک بغیر ایک لمحہ رکے اس ورد کو پڑھتے چلے گئے۔ ادھر ڈاکٹر صاحب کی طبیعت بھی سنبھلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ سبھی ان کے بیڈ کے ارد گرد جمع تھے، سبھی پریشان اور غمگین تھے۔ انہیں دم درود نیند کے انجیکشن لگائے جا رہے تھے تاکہ کسی بھی طرح سے وہ قابو میں رہیں۔ پھر رات کے آخری پہر استاد محترم کے سامنے ایک باریش اور نورانی شخصیت نمودار ہوئی جو مکمل سفید کپڑوں میں ملبوس تھی۔ ان کے چہرے پر ایک جلال اور نورانیت تھی، ان سے نظریں ملانا دشوار تھا۔ سر پر ایک دستار، چہرے پر جلال اور ریش نے انہیں روبدار بنایا ہوا تھا۔ حاضری کی وجہ پوچھنے پر استاد صاحب نے انہیں تمام تفصیلات سے آگاہ کیا اور مدد کی درخواست کی۔ یہ باریش بزرگ بھی ایک نیک اور پہنچے ہوئے جن تھے۔ استاد صاحب کی کافی منت سماجت اور اصرار کے بعد انہوں نے حامی بھری کہ وہ معاملے کو سلجھانے میں مدد کریں گے۔ پھر وہ باریش بزرگ جن غائب ہو گئے۔ ویران جنگل میں ایک دربار لگا تھا جو عام انسانوں کی نظروں سے اوجھل تھا۔ یہ جنات کی ایک مجلس تھی جہاں ایک فیصلہ ہونا تھا۔ وہی باریش بزرگ جن ایک کرسی پر براجمان سب سے اوپر بیٹھے تھے، جبکہ باقی سب باادب ان کے سامنے۔ بزرگ جن کی کرسی کے تھوڑا قریب ایک جنزادی سر جھکائے بزرگ جن کے سامنے تھی، جس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ بزرگ جن اسے دیکھتے ہوئے اپنی کرسی سے اٹھے، اس کے سر پر دست شفقت رکھا، پھر اسے بیٹی کہتے ہوئے مخاطب ہوئے۔ انسانوں کے ذریعے آپ کے بیٹے کے ساتھ پیش آیا واقعہ اور حادثہ یقیناً دردناک ہے۔ میں نے معاملے کا مکمل جائزہ لیا ہے، اس میں اس انسان کی کوئی غلطی نہیں، یہ لا علمی میں ہوا۔ میری مانو بیٹی، تو بہتر حل یہی ہے کہ اس انسان کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو۔ وہ جنزادی فاطمہ ان کے سامنے بادب کھڑی تھی۔ بزرگ کی بات مکمل کر لینے کے بعد وہ گویا ہوئی۔ میرا اکلوتا بیٹا مرا ہے، جس کے درد کا اندازہ آپ یقیناً نہیں لگا سکتے۔ وہ میرے لیے میری تمام دنیا تھا۔ اس نقصان کا مجھے اندازہ ہے، لیکن لا علمی پر اللہ نے بھی انسان سے کوئی مواخذہ نہیں رکھا، اس لیے تم بھی بہادر بنتے ہوئے اسے اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو۔ اللہ کی رحمت سے پر امید ہو کہ وہ تمہیں اس کا بہتر بدلہ دے گا، اور اس انسانی خاندان سے بھی تمہیں ڈھیروں دعائیں مل سکتی ہیں۔ جنزادی فاطمہ مسلسل رو رہی تھی۔ پھر وہ آگے بڑھی اور جھکتے ہوئے بزرگ جن کا ہاتھ چوم لیا۔ بزرگ جن اسے مسلسل تسلی دے رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب کے کمرے میں اب مفتی صاحب، ڈاکٹر ابو ذر اور مفتی صاحب کے استاد محترم موجود تھے۔ مفتی صاحب نے کچھ قرآنی آیات کو پڑھتے ہوئے گلاس میں موجود پانی پر دم کیا اور پھر بیڈ پر لے کر ڈاکٹر سائم کے حلق میں اونڈیلنے کو کہا۔ حیرت کے طور پر اب ڈاکٹر پانی پیتے ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ اب وہ حشاش بشاش تھے، سارا بوجھ، تھکن اور بخار اتر چکا تھا۔ کمرے میں اچانک ایک روشنی ابھری اور وہی باریش بزرگ جن نمودار ہوئے۔ تم پر اللہ کی طرف سے سلامتی ہو۔ میرے سمجھانے پر جنات کے اس خاندان نے تمہارے اس جرم کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا ہے، لیکن تمہیں آئندہ احتیاط کرنی ہوگی۔ زمین پر انسان کی موجودگی کے علاوہ اور بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں جو رہائش پذیر ہیں۔ وہ طاقت میں تم سے زیادہ ہیں، ممکن حد تک ان کو تکلیف دینے سے باز رہو۔ اپنی اس جان چھوٹنے پر اللہ تعالیٰ کے حضور سربسجود ہو جاؤ اور اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرو۔
डॉक्टर साहब की आंखों में शुक्राने के तौर पर आंसू थे जो मुसलसल जारी थे। बुजुर्ग जिन, मैं शुक्रगुजार भी हूँ और बहुत शर्मिंदा भी। ये कहते हुए डॉक्टर साहब अपने जुर्म का इकरार कर रहे थे और माफ़ी के लिए भी तलबगार थे। फिर बुजुर्ग जिन के हुक्म के मुताबिक ही मदरसे के तलबा के लिए खाना मंगवाकर तकसीम किया गया। इलाके में मौजूद तमाम मसाकीन और गुरबा में खाना तकसीम किया गया। उनसे दुआ भी करवाई गई। 2-3 दिन के बाद डॉक्टर साहब मुकम्मल सेहतयाब हो चुके थे। अब वो रात के बजाय दिन को ही घर लौट आते थे। उनकी गाड़ी की रफ्तार भी धीमी हो गई थी। वो नहीं चाहते थे कि लाइल्मी में कोई और हादसा हो जाए। उसके बाद सब कुछ मामूल पर आना शुरू हो गया। एक रात मोहम्मद और अहमद के कमरे में रात के आवाज़ें आना शुरू हुई, जैसे कोई खेल रहा हो। लेकिन जब डॉक्टर साहब ने दरवाज़ा खोलकर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। फिर उन्होंने मुस्कुराते हुए अनदेखे वजूदों को सलाम किया और दोबारा से कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। अब उन्हें अपने अनजान मोहसिनों पर भरोसा था, जिन्हें एक बेटे के बाद 2 बेटों की सूरत में मोहम्मद और अहमद की ज़िंदगी में आने का मौका मिला। मुफ्ती साहब के बकौल जिनजाती फातिमा ने उन्हें तो माफ़ कर दिया था, लेकिन वो अपने बेटे की जुदाई में मोहम्मद और अहमद से मिलने आई थी, जिस पर डॉक्टर साहब को कोई एतराज़ नहीं था। मुफ्ती साहब ने मदरसे में भी मौजूद सभी लड़कों को ताकीद की कि वो कभी किसी जानवर को भी गलती से तकलीफ देने से बाज रहें, क्योंकि उनकी छोटी सी गलती उनके लिए मुसीबत का पेशखैमा साबित हो सकती है, बिल्कुल डॉक्टर साइम की तरह।